बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जो आज की अपडेट्स हैं और इस हवाले से डेवलपमेंट है आज सारे दिन के हवाले से, सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये समझती है कि काजी फाइज ईसा साहब के होते हुए उन्हें इंसाफ नहीं मिल सकता। और आज शौकत बसरा जो हैं उन्होंने बताया कि वो दरखास्त दायर करेंगे और वो बाज़ाब्ता इस बारे में सुप्रीम कोर्ट से या काजी फाइज ईसा साहब से ये कहेंगे कि हमें आपके ऊपर एतमाद नहीं है या हमें आपके होते हुए इंसाफ नहीं मिल सकता, तो इसलिए आप बेंच से अलहदा हो जाए। अब पिछली समात के ऊपर जो इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स वाला केस था उसमें आपने देखा कि वहां पे नियाजुल्लाह न्याजी जो है उन्होंने इतराज किया, लेकिन काजी फाइज ईसा साहब ने और जस्टिस मंदोखिल ने खासा गुस्से का इजहार किया था और उन्होंने कहा था कि हम यहाँ बेइज्जती कराने के ऊपर नहीं बैठे हुए। फिर ये सवाल था कि यहाँ पे स्ट्रेटेजी बेसिकली है क्या ये पार्टी पॉलिसी है या आप इसको बर्दाश्त करेंगे। तो इस हवाले से आज 190 मिलियन पाउंड केस जो है उसकी समात हुई और उस समात में जो 3 गवाहान है जिसमें परवेज खटक है जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ही था लेकिन वो तहरीक इंसाफ से अलग हो गए हैं। उसके अलावा जुबैदा जलाल जो है आप वो जानते हैं जो बलूचिस्तान से हैं, और आजम खान, और उनके अलावा जो इस सारे मामले के अंदर पटवारी हैं उनके बयानात भी कलम बंद हुए। पटवारी ज़ाहिर है जिनकी वो जमीन या बाकी चीजों को लेके। अब ये समात जो है वो 10 जुलाई तक मुलतवी की गई है और आज भी अडियाला जेल के अंदर एहतसाब अदालत के जज जो मोहम्मद अली बड़ाइच हैं उन्होंने इस केस की समात की और आज की समात के दौरान इमरान खान और बुशा बीबी को अदालत के अंदर पेश किया गया है। आज की डेवलपमेंट क्या है? अब शहबाज शरीफ जो है वो ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस करवाने जा रहे हैं। जाहिर है इस गवर्नमेंट का ख्याल ये है कि वो करवाने इस मामले के ऊपर जा रही है जो ऑपरेशन वाला मामला है। इसके ऊपर मैंने आपको बताया था कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान है वो उसमें शरीक होंगे, क्योंकि फवाद चौधरी ने ये कहा था कि इसका एक हालिया रास्ता ये है कि आप अडियाला जेल से इमरान खान को निकालें। एक और ऑप्शन ये भी थी कि आप उनको वीडियो लिंक के ऊपर ले लें। लेकिन आज अडियाला जेल के अंदर सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए जो इस वक्त इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है वो ये है कि उनसे जब ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस से मुतालिक सवाल हुआ कि क्या उसमें शरीक हो रहे हैं तो उसके मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है और वो उसमें शरीक हो रही है और उनके मुताबिक ये मुल्की सलामती का इशू है और मुल्क की खातिर जो है एपीसी के अंदर शिरकत करेंगे और इस हवाले से जाहिर है कि वो उसमें जाएंगे। अच्छा, उस हवाले से एक और डेवलपमेंट मैंने आपको बताया था कि चूंकि पंजाब हुकूमत ने कहा है कि वो इमरान खान के खिलाफ जो गद्दारी वाला मामला है उसके ऊपर केस करने जा रहे हैं और वो जो केस वाला मामला इसलिए कि पंजाब वाले उस मामले को लेके बाद में आगे चल के जो तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी है उसने ये कहा कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो मरियम नवाज शरीफ साहिबा जो हैं उनके हवाले से या नवाज शरीफ पर भी केस बन सकते हैं। इस सारे मैटर को लेकर हमने एक और डेवलपमेंट जो देखी वो डेवलपमेंट ये थी कि क्या खैबर पख्तूनख्वा में भी ये काम होगा। तो उस चीज को लेके आज वहां पे उन्होंने कहा कि जो वीडियोज हैं वो मौजूद है। इसका मतलब ये है कि खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से ये चीजें हो सकती हैं, जिसका मतलब ये हुआ कि आने वाले चंद दिनों के अंदर इस हवाले से जो कशीदगी है वो हमें देखने को मिल सकती है, क्योंकि पंजाब गवर्नमेंट का वो जो डॉक्यूमेंट है वो आ गया कि कौन कौन सी दफात लगेंगी। अब ऐसे में एक और डेवलपमेंट ये है कि अगर खैबर पख्तूनख्वा से भी मामला होता है तो इसका मतलब है कि आगे चल के इसके अंदर मजीद कशीदगी का इम्कान है और आज उन्होंने अडियाला जेल के अंदर कहा है कि वो खैबर पख्तूनख्वा के जो वजीर आला हैं उनको इस सिलसिले में कहेंगे। तो अब ये भी एक नई डेवलपमेंट है। लेकिन आज की जो असल डेवलपमेंट है जो मैंने आपको बताया था कि शौकत बसरा का जो ट्वीट था कि वो काजी फाइज ईसा के ऊपर अदम एतमाद करने जा रहे हैं, उसके अंदर आज जब वो गुफ्तगू कर रहे थे अडियाला जेल के अंदर तो उन्होंने यही कहा कि जो आर्टिकल 25 है उसके तहत ये नहीं होता कि आप केसेस के दौरान पसंद या नापसंद को देखें, बल्कि जो उनका के जो तहरीक इंसाफ के या इमरान खान के मुकदमात हैं उनका कि काजी फाइज ईसा हर उस बेंच में कैसे आ जाते हैं, ये सवालात अपनी जगह पे मौजूद हैं। और उन्होंने कहा कि मेरे वकला ने काजी फाइज ईसा की जो हर बेंच में मौजूदगी है उस पर एतराज किया है और हमें अब शक है कि हमें इंसाफ नहीं मिलेगा, इसलिए उनका कि हमारे केसेस किसी और को सुनने चाहिए। और उनके मुताबिक कल टीम जो है उनसे मुलाकात करने के लिए आई लेकिन उनसे टीम को मुलाकात नहीं करने दी गई। उसकी वजह क्या है? उनका जी इस वक्त जेल में बैठे हुए कर्नल साहब हैं और मेजर साहब हैं वो पूरे का पूरा निजाम जो है वो चला रहे हैं और कल चूंकि मैंने ये बात की थी तो इसकी बुनियाद के ऊपर मेरी टीम को मुलाकात नहीं करने दी। लेकिन जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट है, बड़ी डेवलपमेंट ये है कि उनका कि अब मुझे चूंकि ये लग रहा है कि मुझे इंसाफ नहीं मिलेगा, जिस तरह उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि काजी फाइज ईसा जो है वो हमारे बेंचेस से अलहदा हो जाएं या हमारे केसेस ना सुने, तो अब उनके मुताबिक वो भूख हड़ताल करने के बारे में मुशावरत कर रहे हैं। और अगर ये भूख हड़ताल हुई तो जाहिर है वो इस वक्त अडियाला जेल के अंदर है और अडियाला जेल के अंदर भूख हड़ताल करेंगे तो इसके ऊपर गवर्नमेंट का क्या होगा या गवर्नमेंट उसको कैसे टैकल करेगी, ये एक बड़ा दिलचस्प किस्म का पहलू इस सारी सूरत हाल के अंदर हमें अब पैदा होता हुआ दिखाई दे रहा है। अब क्योंकि एक जानिब वो कह रहे हैं कि हम एपीसी के अंदर जाएंगे और दूसरे नंबर के ऊपर वो ये कह रहे हैं कि देखें
ہم جو ہے وہ یہ کام بھی کریں گے. اب اس کے اوپر گورنمنٹ کے پاس کیا کچھ ہوگا؟ ظاہر ہے کہ اب جب بجٹ والا معاملہ ہے اور بجٹ والی ساری صورتحال کو دیکھتے ہوئے ان کو اندازہ ہے. اچھا ایک بات انہوں نے کہا، ان کا پاکستان کے اندر جو پہلے نظام حکومت تھا وہ ہائبرڈ قسم کا نظام حکومت تھا، لیکن اب جو اس وقت نظام حکومت ہے وہ بالکل ایک اتھارٹیٹو قسم کا ہے. اور ساتھ ہی یہ جو ابھی حالیہ آپریشن ہے اس سلسلے میں ان کا دیکھیں ہمارا پرابلم افغانستان کے ساتھ ہے. جب تک افغانستان کے بارڈر کو ہم کنٹرول نہیں کرتے یا افغانستان کے ساتھ ہمارے تعلقات ٹھیک نہیں ہوتے، ہمارا یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم یہاں پہ آپریشن شروع کریں گے، یہ لوگ بھاگیں گے، یہ بھاگ کے افغانستان چلے جائیں گے، ہماری فورسز جو ہے وہ واپس آئیں گی، یہ دوبارہ ان علاقوں میں آ جائیں گے. تو یہ سوال اپنی جگہ پہ پہلے بھی موجود تھا، اور بلاول زرداری جب وزیر خارجہ تھے تب بھی یہ سوال پیدا ہوتا رہا کہ بھائی آپ بتائیں کہ آپ جو ہے وہ کیوں نہیں افغانستان جاتے؟ افغانستان کوئی ہمارا اس طرح سے دشمن ملک تو نہیں ہے، ہمارا برادر ملک ہے. اور اگر آپ اب میرے خیال سے وہ آل پارٹیز کانفرنس کروانے جا رہے ہیں جس میں تحریک انصاف کریے کہ ہم بھی شریک ہو رہے ہیں، تو میرا خیال ہے یہ تجویز آنی چاہیے. ایک پوری تمام جو جماعتیں ہیں ان کا وفد بنا کے بھیجا جا سکتا ہے وہاں پہ کیا کہتے ہیں کہ افغانستان، ان کو کہا جا سکتا ہے بھائی ہمارا کنسرن ہے. پھر میں اکثر اوقات یہ بات کہتا ہوں، ہمارا جو مذہبی طبقہ ہے جس میں بہت ساری ہماری مذہبی جماعتیں ہیں، فضل الرحمان اور بہت سارے لوگ جو ہیں، ہم ان کو استعمال کر سکتے ہیں، ان کے اوپر دباؤ جو ہے وہ بڑھا سکتے ہیں تاکہ وہ اس چیز کو لے کے آگے چلے جائیں. اچھا ایک سوال جو ہے وہ اپنی جگہ کے اوپر موجود ہے، اور کہ اس سارے معاملے کے اندر کیونکہ جو بجٹ کے بعد جو مہنگائی ہے ظاہر ہے اس میں اضافہ ہوتا ہوا میں دکھائی بھی دے رہا ہے، اور پہلے بھی، اور گورنمنٹ اس کے بارے میں خود بھی مانتی ہے، اور اگر ہم نے الیکشن کی تقریروں کے دوران بھی سنا تو وہ اس بات کو کہتے ہیں کہ ہو. اچھا اب رہی بات کہ سب باتوں کے بیچ میں آج خواجہ آصف جو ہے وہ کہتے ہوئے دکھائی دے رہے تھے کہ عمران خان کی جو سوچ ہے وہ بالکل، اور رویہ جو ہے وہ غیر سیاسی قسم کا ہے، اور ان کو لگتا ہے کہ عمران خان کا موسم تبدیل ہو رہا ہے. اور خواجہ آصف نے آج کہا کہ عمران خان سے جو مذاکرات ہے اس کی پیشکش ہمیں آج بھی برقرار ہے. لیکن اس سلسلے میں آج جب وہاں پہ بات ہوئی تو انہوں نے کہا دیکھیں مذاکرات، عمران خان نے کہا کہ تب کیے جاتے ہیں جب کسی مسئلے کا حل نکلے. ہم شہباز شریف سے مذاکرات کریں گے، لیکن ان مذاکرات کا نتیجہ کیا نکلے گا یا ہماری ڈیمانڈ ظاہر ہے وہ تو یہی چاہیں گے کہ گورنمنٹ ختم ہو اور ہماری گورنمنٹ ہو، یہ سارا کچھ ہے. اچھا اس حوالے سے وہ آج بھی اس بات کے اوپر یہ کہہ رہے تھے کہ اس وقت پورا ملک کہہ رہا ہے الیکشن کے اوپر سوالات ہیں، لیکن جو قاضی فائز صاحب ہے وہ الیکشن کی تعریف کرتے ہوئے دکھائی دے رہے. اچھا انہوں نے ایک اور بات کی، انہوں نے جو چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ ہیں ان کے حوالے سے یہ کہا کہ ان کے اوپر آرٹیکل 6 جو ظاہر غداری کا آرٹیکل ہے وہ لگنے کی انہوں نے بات کی ہے. ایک بات اور آج معلوم پڑی کہ چونکہ حمود الرحمان کمیشن کی جو رپورٹ ہے اس کے اوپر ہوا، اور وہی وہ ٹویٹ یا سارا معاملہ تھا جس کی بنیاد کے اوپر پنجاب حکومت کی ریکمنڈیشن ہے اور کابینہ نے اپنے 8ویں اجلاس کے اندر منظوری بھی دی کہ وہ عمران خان کے اوپر سنگین غداری کا جو کیس ہے کرنے جا رہے. آج انہوں نے بتایا کہ جیل میں اس وقت پریشانی یہ ہے کہ جو حمود الرحمان رپورٹ ہے وہ اڈیالہ جیل کے اندر ان کو کیسے مل گئی، اور وہ اس معاملے کی تحقیقات کر رہے ہیں. اچھا اس کا مطلب ہے ان ساری باتوں کے اندر ایک اور ڈیولپمنٹ یہ ہوئی کہ آج جو خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ ہیں علی امین گنڈا پور وہ آئے، ان کی اڈیالہ جیل میں ملاقات ہوئی، کیونکہ گزشتہ روز ان سے کسی قسم کی ملاقاتوں کی اجازت نہیں دی گئی تھی. لیکن آج کی ملاقات کے بعد انہوں نے کسی قسم کی میڈیا سے گفتگو نہیں کی، اور وہ میڈیا سے گفتگو کیے بغیر ہی وہاں سے روانہ ہو گئے ہیں. چونکہ کل آپ جانتے ہیں کہ اسلام آباد کے اندر تحریک انصاف نے جلسے کا اعلان کر رکھا ہے، تو اس جلسے کے اعلان کے بعد اب کیا صورتحال ہوگی یہ ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہوگی کہ اس چیز کو لے کے کیسے چلتے ہیں. اچھا ایک جو قاضی صاحب کے حوالے سے ہے، لیکن دوسرے نمبر پہ ایک اور معاملہ ہے. جسٹس طارق محمود جہانگیری جو اسلام آباد کے اندر الیکشن ٹرائیبونل کے کیسز کو دیکھ رہے ہیں، ان کے اوپر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سوشل میڈیا کے اوپر پہلے آیا کہ ان کی ڈگری جو LLB کی ڈگری ہے وہ مشکوک ہونے کی شکایات آ رہی ہیں. پھر اس کے بعد اب ان کے خلاف باقاعدہ سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر جو ریفرنس ہے وہ دائر ہو گیا ہے، اور یہ کہا گیا ہے کہ جی ان کے جو لاء کالج کا پارٹ 1 اور پارٹ 2 ہے اس میں فرق ہے، اس لیے جسٹس طارق محمود جہانگیری کو ان کے عہدے سے ہٹایا جائے. اچھا یہ طارق محمود جہانگیری صاحب ہیں جو اسلام آباد ہائی کورٹ سے اس وقت وہ بطور جج وہاں پہ کام کر رہے ہیں، وہ اس سے پہلے جو قائد اعظم یونیورسٹی اسلام آباد کے اندر ہے وہاں پہ بطور پروفیسر یا بطور ٹیچر پڑھاتے بھی رہے ہیں. اب یہ بھی ایک انٹرسٹنگ پہلو ہوگا جس طرح جسٹس شہزاد ملک یا جسٹس طارق جہانگیری ہے ان کے حوالے سے کیا نتیجہ نکلتا ہے. تو اب تک یہ اپڈیٹ سے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.